अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पैसा बोलता विद अंजुम इब्राहिम। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ ने जो इकॉनमी की हालत छोड़ी है वो बहुत ही अब वाज़े हो चुकी है। जो इन्होंने इनहेरिट किया था 2013 में, उससे बहुत बुरी हालत में छोड़ के जा रहे हैं। हमारा करंट अकाउंट डेफिसिट इज़ रीच्ड एन हिस्टोरिकल एंड अनसस्टेनेबल हाई, $18 बिलियन का है, और हमारी जो बजट डेफिसिट है वो कॉम्परेबल है टू व्हाट द पीपीपी गवर्नमेंट इनहेरिटेड, विच वाज अबाउट 8.3%। और उस वक्त उन्होंने जो इनहेरिट किया था, मोस्ट ऑफ इट वाज ड्यू टू द फैक्ट कि इन्होंने मुशर्रफ गवर्नमेंट ने बहुत हैवी सब्सिडाइजेशन की थी ऑयल की, क्योंकि जो ऑयल प्राइस थी उस वक्त वो $140 पर बैरल तक चली गई थी। इनको पीएमएल नवाज़ की गवर्नमेंट को बहुत सारी फिस्कल स्पेस मिली थी बिकॉज ऑयल प्राइस इज़ लो। दे फ्रिटेड अवे ऑल द बेनिफिट्स दैट वर एसोसिएटेड विद दिस। और आज ये हालत है कि जो नेक्स्ट गवर्नमेंट इलेक्ट है उसके लिए मेरा ख्याल में बहुत सारी मुश्किलात हैं। क्या कोई उनके लिए आउट हो सकता है, और अगर हो सकता है तो कितनी देर में हो सकता है? हमें आज आई एम वेरी ग्लैड टू हैव डॉक्टर हफीज़ पाशा ऑन द शो अगेन विद अस। वी ऑल नो उनके बड़ा डिस्टिंग्विश्ड करियर रहा है इन गवर्नमेंट, इन एकेडेमिया। डॉक्टर साहब, what we have today is extremely trying circumstances economy के, और without going back into के क्या क्या issues हैं, what do you think the new government should do and immediately, right? Immediately जी, आपने बिल्कुल ठीक फरमाया कि हालात इस वक्त काफ़ी परेशान कुन हैं, और जो मेरे ख्याल से प्रायोरिटी नंबर 1 है वो ये है कि आप अपने जो ट्रांजैक्शंस हैं बाकी दुनिया के साथ, जिसे हम बैलेंस ऑफ पेमेंट्स कहते हैं, उनको कायम रखना और उनको मामूल की तरह चलाना, ये सबसे बड़ा चैलेंज है। okay. और उसकी सबसे बड़ी वजह जो आपने अभी बताया कि हमारा जो डेफिसिट है करंट अकाउंट में वो $18 अरब तक पहुंच चुका है, और कर्जों का जो बोझ है वो इतना बढ़ चुका है कि सालाना अब हमें वो जो कर्जे पिछले 5 साल लिए गए थे उनको वापस करना पड़ रहा है अब सही। और उसका बोझ जो है वो तकरीबन 9 से 10 अरब डॉलर इस साल होगा। लिहाजा आपका फाइनेंसिंग गैप जो है वो तकरीबन 27 से 28 अरब डॉलर है। अब आप सोचिए कि जब ये हुकूमत आने वाली हुकूमत मुस्लिम लीग की जब आई थी पावर में, उस वक्त हमें जो ज़रूरत थी पैसों की, फाइनेंसिंग गैप उस वक्त का 9 अरब डॉलर था, अब वो 3 गुना हो चुका है 5 साल में। अब परेशानी इस बात की ये है कि इतना बड़ा गैप को आप किस तरह पूरा करें। पिछले साल 24 अरब डॉलर का गैप था, उसको पूरा करते करते आप कोई तकरीबन 6 अरब डॉलर तो अपने रिजर्व्स खो दिए, और आज आपके रिजर्व्स जो हैं वो तकरीबन $9 बिलियन पे आ चुके हैं, जो कि तकरीबन 2 महीने के रिजर्व्स के लिए भी काफ़ी नहीं है, और अगर स्वैप फंड्स उनमें लें तो बहुत कम है, और भी कम है। नंबर 1 प्रायोरिटी हैज़ टू बी कि हम अपने ट्रांजैक्शंस जो हैं बैलेंस ऑफ पेमेंट्स को प्रिजर्व करें, इंपोर्ट्स को जिस हद तक हो सके कायम रखें, एक्सपोर्ट्स को बढ़ाएं, और रिजर्व्स को कम होने और Okay, Dr. Sahab, before we go into the next point, I just want to ask you a question. आपको ये जो आपने import और export, these are desired ways of earning foreign exchange, right? Remittance हो गई, ये सारा कुछ हो गया. But मेरा this is not enough. We need some financing, some major form of financing. और जैसे आपको पूरी मतलब पाकिस्तान में ये तहलका मचा हुआ है कि माइक पोम्पेयो जो है यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, उन्होंने कहा है कि हम आपको लोन्स नहीं लेने देंगे किसी मल्टीलैटरल। ही टॉक्ड अबाउट IMF, बट आई अस्यूम वी कैन टॉक अबाउट ऑल दी अदर मल्टीलैटरल्स। हम आपको लोन नहीं लेने देंगे अगर आपने चाइनीज़ को वापस करना है। और चाइना की जो स्टेटमेंट थी वो काफ़ी म्यूटेड थी कि वो इंडिपेंडेंट डिसीजन लेते हैं। नाउ यू एंड आई बोथ नो दैट द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, जिसमें अमेरिका का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है, वो ऑल्सो एज अ मेजर डोनर फॉर दीज मल्टीलैटरल्स, तो उधर भी इश्यूज आ रहे हैं। देखिए, मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि बिल्कुल नामुनासिब बात है जी। IMF के साथ जो भी रिश्ता किसी मुल्क का होता है, IMF ऑलवेज रिमेन्स, जिसे हम कहते हैं प्रिफर्ड क्रेडिटर, नंबर 1 ऑन द लिस्ट। जब आपके पास पैसे कम हो
اور اگر IMF کا کوئی قرضہ آپ کے پاس ہے اور اس کو واپس کرنا جس طرح اس سال ہمیں پچھلے لون کے پیسے واپس کرنے ہیں شروع کرنا ہے تو فرسٹ پرائیورٹی از ٹو IMF اینڈ ورلڈ بینک. اب مسئلہ یہ ہے کہ اب اس طرح سوچئے کہ IMF جو ہے وہ 28 ارب بلین ڈالر جو ہمارا گیپ ہے وہ پورا کرنے سے تو رہا. ہمیں نہ صرف IMF سے سپورٹ چاہیے مگر ہمیں اس وقت کوشش یہ ہے کہ مختلف ممالک سے بھی ہم کچھ سپورٹ لیں. خاص طور پہ چائنا پچھلے 5 سال سے ہمیں بہت سپورٹ کر رہا ہے اور آپ کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ اس سال تقریباً 4 سے 4.5 ارب ڈالر صرف چائنا نے دیے ہیں. آپ باقی سب کو ملا لیجئے وہ اتنا نہیں بنتا ہے. چائنا از دی بگیسٹ وہ ہم نے بورو کیا ہے نا تو اگر ہم بورو تو کیا ہے مگر ری پیمنٹ جو ہے وہ ایک نارمل شیڈیول کے تحت ہوتی رہے گی. اب آپ کے جو پروجیکٹ لونز چائنا سے آئے ہیں وہ کنسیشنل ہیں, وہ ہمیں 20 سال میں واپس کرنے ہیں. ان پہ جو سود ہے وہ صرف 2% ہے. تو لہٰذا جو ادھر میں آپ سے ایک اور سوال پوچھنا چاہوں گی بیکاز لاسٹ جو پارلیمنٹ تھی اس میں بہت سارے جو ممبرز تھے اپوزیشن کے انکلوڈنگ PTI اینڈ PPP وہ یہی کہتے تھے کہ جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ انہوں نے CPEC پروجیکٹس کے لیے ہیں وہ انہوں نے ہمیں نہیں دکھائے ہیں اینڈ دے کیپٹ آن مینٹیننگ دیٹ. تو کیا آپ کے پاس انفارمیشن ہے جس کے بیسس پہ آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ کنسیشنل ہے اینڈ دے ہیو ہیلپڈ اس؟ دیکھیں بیکاز چائنا کا آپ کو معلوم ہے کہ مہاتیر محمد صاحب نے بھی کہا, انہوں نے بھی ایک ان کا جو میجر پروجیکٹ تھا وہ انہوں نے ختم کروا دیا کہ اس کی ایک تو پرائیورٹی نہیں ہے اور دوسرا انہوں نے کہا تھا اس میں گھپلا ہوا ہے. دیکھیے ٹرانسپیرنسی کا جو ایشو ہے وہ ٹرمز آف دا لون میں نہیں ہے, وہ اس کے استعمال میں ہے. اور ایشو یہ ہے کہ فار ایگزامپل پروجیکٹس کی بڈنگ میں there has been a policy that only Chinese companies can bid. نتیجہ یہ ہے کہ فار ایگزامپل اس کے کانسیکوینس یہ ہے کہ یقیناً کاسٹس میں اضافہ ہوتا ہے جی, مگر یہ بات ہم سب جانتے ہیں اور کہنا چاہتے ہیں اور ہم احساس کرتے ہیں کہ CPEC is very important for my country, Pakistan. All right. On that note, I'll take a short break. We'll be right back. Please stay with us. ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. بریک سے پہلے ڈاکٹر پاشا کہہ رہے تھے کہ جو CPEC کے پروجیکٹس ہیں دے آر کرٹیکل فار آر اکانومی اینڈ آئی تھنک آل اسٹیک ہولڈرز آر آن بورڈ. آئی مین ویدر یو ہیو دی اسٹیبلشمنٹ, ویدر یو ہیو اپوزیشن پارٹیز, بٹ دی ایشو ریمینز ڈاکٹر صاحب کہ اس کے جو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز ہیں, ڈو یو تھنک دے نیڈ ری نیگوسیشن اے لٹل بیٹ؟ دیکھیے آپ کا ایک لانگ ٹرم پلان ہے جو طے ہوا تھا جس میں بہت کنٹریز ہیو سائنڈ آن ٹو اٹ. یقیناً میری بھی یہ فیلنگ ہے کہ ٹرانسپیرنسی جو ہے پروجیکٹس کی, ان کی جو پیسوں کا استعمال, ان کی کچھ فائنینسنگ ایشوز بھی اگر ہیں, یہ پارلیمنٹ میں واضح طور پر پیش کرنا چاہیے بیکاز دی الٹیمیٹ انسٹیٹیوشن از دا پارلیمنٹ. تو اگر اب نئی حکومت آ رہی ہے تو ہم یہ امید کر سکتے ہیں کہ CPEC میں ٹرانسپیرنسی میں اضافہ ہوگا, مگر یہ کہ CPEC ہمارے لیے بہت ضروری ہے ایز اے کنٹری. بیکاز اے لاٹ آف پاکستانیز ڈاکٹر صاحب تھاٹ کہ جو پومپیو کی جو اسٹیٹمنٹ تھی دیٹ واز کائنڈ آف انفیئر اینڈ اٹ واز اگینسٹ ریالٹی, مطلب ریئلسٹک نہیں تھی کیونکہ ہم نے نہیں لیے, وہ انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہے. But Chinese have invested and not given us loans. But the kind of amount of money that we are paying off to China on a regular basis, in terms of ان سے ہم نے لون بھی لیا ہے, یہ PML نواز گورنمنٹ جاتے جاتے لون بھی کافی لے چکی ہے ان سے, and you know then the repayment of repatriation of profits جو Chinese companies لے رہی ہیں. So there is a lot of money that is going from Pakistan to China. Whether in the long run we will benefit or not, right now there is an issue. دیکھیے with all due respects انجم, you've got to get the facts right. Okay. اس وقت پوزیشن یہ ہے کہ چائنا کو جو پچھلے سال کا جو پورا سال ختم ہوا 2016-17 جو کل ہم نے ری پیمنٹ اور انٹرسٹ واپس کیا ہے چائنا کو is only $800 million. Okay. دوسرا یہ کہ repatriation of profits are much smaller. Still
than the foreign investment that is coming in from China. All right. China is the biggest source of foreign investment. ये सब एक negative perceptions हैं और हमें इनको manage करना है. Okay. China Fair has enough. been the greatest source Basically of जो आप support to कह रहे हैं Pakistan. वो ये है कि ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए बस ये है ग्रेट कि ये गलत बातें हैं, ये सब कि नेगेटिव बातें हैं अगेंस्ट चाइना, which we objectively the parliament may wish to find out exactly what the position is. ओके सो आपने कहा कि पहले आपकी सजेशन थी कि वी हैव टू डिक्रीज इंपोर्ट्स, वी हैव टू फ्यूल एक्सपोर्ट्स, वी हैव टू ब्रिंग सम काइंड ऑफ मतलब करंट अकाउंट डेफिसिट को नैरो करने का हमारा एक जो नई गवर्नमेंट है उसको करना पड़ेगा. और व्हाट अबाउट द डोमेस्टिक फ्रंट टॉक साहब? देखिए इस साल की पोजीशन एक लिहाज से बहुत ख़राब है, इसलिए कि जो साल ख़त्म हुआ जिस तरह आपने जिक्र किया है जी, आपका बजट डेफिसिट जो है वो 2400 अरब, यानी कि दिस इज़ द हाईएस्ट एवर इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान. अब आप ये सोचिए कि साल में जो बजट बनाया गया था तो टारगेट डेफिसिट था 1500 अरब से कम, यानी कि हम तकरीबन 900 अरब एडिशनल या तो खर्चा कर गए हैं या रेवेन्यूज में शॉर्टफॉल है. तो ये तो बहुत ही अनसस्टेनेबल पोजीशन है. और आने वाली हुकूमत को इनको टारगेट दिया गया है कि आप जो बजट डेफिसिट 7 के ऊपर है उसको 5% से कम करके ले आए. और अगर आप IMF से जाके बात करेंगे वो कहेंगे नहीं 5 नहीं, इसको 4.5 करें. दिस विल सफोकेट द कंट्री. नतीजा ये है कि इस वक्त आपको बहुत सलीके से और इन डेप्थ एनालिसिस करनी है एक्सपेंडिचर साइड पर. और अगर आप मुझे इजाजत दें तो अब ये वक्त आ गया है कि आपके जो 2-3 मेजर हेड्स हैं जी उनको भी देखना पड़ेगा. सही, जिसमें डिफेंस है, एब्सोल्युटली आई एग्री, जिसमें और डॉक्टर साहब इनको वॉलंटरली करना चाहिए फॉर नेशनल इंटरेस्ट. द डिफेंस एब्सोल्युटली जी दे शुड ट्राई टू स्लैश, not make a 5 to 10% decline in their budgeted allocation. They need to slash expenditure for national interest. और जो बिल्कुल जो एक्टिविटीज़ हैं मतलब है कि ऑन द बॉर्डर्स एंड स्टफ वो सिर्फ रखें, बाकी हमें बिल्कुल कुछ कम करना पड़ेगा. पता नहीं उसके बाद वो अगर टेररिज्म आ जाए तो देन अगेन देयर बी एन इशू. Yes, indeed, but you realize that the fastest We are in a growing item. catch-22, right. Yes, but मेरी आप इजाजत दें तो कुछ फिगर्स आपके सामने पेश करूं. जरूर जी डॉक्टर साहब. The defense expenditure has risen the fastest in the last 5 years. Debt servicing से भी ज़्यादा तेज इसमें इजाफा हुआ है जी. और यकीनन ये उस वक्त हुआ जब आपने नेशनल एक्शन प्लान शुरू किया ज़रब में, और आर्मी ने हमें रिजल्ट्स तो यकीनन दिए हैं. मगर अब वक्त ये आ गया है कि अब आप सोचिए कि सैलरीज में जो हर साल हम इजाफा करते गए हैं उसके नतीजे में आज आपका जो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन का कॉस्ट है वो 50 से 60% बढ़ा है. तो ये चीजें अनसस्टेनेबल हैं. अब वक्त आ गया कि आपको मेजर एक्सपेंडिचर हेड्स पे देखना पड़ेगा. प्रोविंसेस का आप देखिए उनके एक्सपेंडिचर्स में भी 70-80% का इजाफा है. सही, आप इजाफा बात कर रहे हैं in you have to comparison to cut. 2013, right? Yes, Yeah. you have to cut these expenditures. I'm afraid the country is unsustainable. अब मैं आपको एक बड़ा इंटरेस्टिंग स्टैटिस्टिक दूंगा जो पिछले दिनों हमने रिसर्च से साबित किया है. जी, ये जो गैप हुआ है 900 अरब का, आप इस साल जो गुजरा है उसमें जो बजट में डेफिसिट में इजाफा हुआ है, अगर वो नहीं हुआ होता जी, तो इस वक्त आपका जो इंपोर्ट का लेवल है वो $4 बिलियन और कम होता. डॉक्टर साहब आई टेक अ ब्रेक हियर. अगर काश ये हमारी जो नेक्स्ट गवर्नमेंट है वो ये समझे कि किस तरह इट बी पोलिटिकली एक्सट्रीमली चैलेंजिंग बट वी रियली नीड टू डिक्रीज द एक्सपेंडिचर. लेट्स टेक अ ब्रेक ख़वातीन हज़रात.
ویلکم بیک لیڈیز اینڈ جینٹلمین. جی ڈاکٹر صاحب, یو آر 100% رائٹ. آپ کہہ رہے ہیں کہ ایکسپینڈیچر کم کرنا پڑے گا. اینڈ ڈاکٹر صاحب, ریئلی دا اسٹیک ہولڈرز, ڈیفینس, سول ایڈمنسٹریشن, دے نیڈ ٹو گیٹ ٹوگیدر ود دا گورنمنٹ الیکٹ ناؤ. I think the government elect needs to make an announcement کہ ہم جی we have started discussions. کم از کم domestic level پہ تو they need to start discussions. They need to come out with basic figures. یہ کہہ دینا کہ جی ہم گورننس ٹھیک کر دیں گے, ابھی تک تو وہی کر رہے ہیں, پری الیکشن موڈ میں ہیں یہ. اب انشاءاللہ جب آئے گی حکومت after the election of the Prime Minister, I hope that they come up with specifics on exactly کیا steps لینے والے ہیں. ہم انتظار کر رہے ہیں. اس وقت آپ کو میں یہ بتاؤں کہ ہر ہفتے, ہر مہینے پوزیشن خراب سے خراب ہوتی جا رہی ہے. آپ کے پاس وقت نہیں ہے. You have to move fast, especially on the external front. اب آپ یہ سوچئے کہ آپ نے فورن کرنسی ڈپازٹس کو ریزروز میں ڈکلیئر کر دیا ہے. خدا نہ خواستہ اگر آپ کو ان کو استعمال کرنا پڑے تو وہی نہ حشر نہ ہو جو 1999 میں ہم نے 98 میں کرنا پڑا تھا. تو اس طرح کی چیزیں تو آپ روکیں. There is a crisis whether you like it or not. And we have to move. جی, and you also suggest, ڈاکٹر صاحب, آپ you were in the forefront, you know, کہ آپ کی جو calculations تھیں with your students, they were showing کہ جو ان کے ڈیٹا تھا گورنمنٹ کا, پی ایم ایل نواز کا, that was totally unrealistic. اور آپ کے جو فگرز تھے ڈیٹ سروسنگ کے, آپ کے جو فگرز ایلوکیشنز کے تھے, سب کچھ وہ بالکل جو پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹکس ہے وہ اوور اسٹیٹ فار دا بینیفٹ آف دا گورنمنٹ کر رہا تھا. تو کیا ان کا پہلا کام یہ نہیں ہے کہ جو ہمارے جو ایف پی آر کے ہوتے تھے, جو بڑے ڈار صاحب کے پرو بندہ تھا, وہ بیٹھے ہوئے ہیں پی بی ایس کے ہیڈ پہ کر رہے ہیں, انہوں نے تو وہ ڈیٹا تو وہی رکھنا ہے. Don't they? I mean, the caretakers should have made some kind of a, sort of adjustment. They never did. The point یہ ہے کہ جس حد تک manipulation of statistics ہوئی ہے, اور خاص طور پہ جو اہم چیزیں ہیں, یعنی کہ جی ڈی پی کی گروتھ ریٹ, انویسٹمنٹ, روزگار, امپلائمنٹ, پاورٹی, سب میں ڈسٹارشنز. صحیح. اور یہ اس لیے خطرناک ہے کہ اگر آپ نے یہ فگرز دیکھیں تو کوشش یہ جب ہوتی ہے کہ ہم بڑا چڑھا کے دکھائیں, you start believing in them. That's right. And that leads to complacency. تو اس پارٹلی وجہ یہ کہ جو ڈائر فورکاسٹ ہیں فنڈ والے اور ورلڈ بینک کے, they are based on this PBS statistics, by the way. That's yes, the I know, because they want to show a better performance of their loans. ان کا بھی تو ایک vested interest ہے. جی جی. اب وقت یہ کہ پی بی ایس کی ایک خاص طور پہ انکوائری ہونی چاہیے, اس ادارے کو اسٹرینتھن کریں, ہو سکے تو اس کو آٹونومس کر دیں. Absolutely. Dr. Saab, I've run out of time. I'm going to have you again next week, inshallah, if you are amenable. We have run out of time. There's a lot more to be said. Khawateen Hazrat, aapne Dr. Saab ko suna. He says CPEC is necessary, probably the only way out left for us, but we need to revisit to make it more transparent. Or jitne concerns hain, they should be dealt with, by just putting it on the website or sharing it in Parliament. Dusri baat ye hai ki jo LNG کا جو کانٹریکٹ شاہد خاقان عباسی نے کیا تھا, that needs to be vetted again by the new government. اور finally یہ کہہ دینا کہ گورننس ہم سارے امپروو کر دیں گے, اور ہم نے اینگرو ٹھیک کر دی تھی جو اسد عمر صاحب کا فوکس ہے. He needs to now come out and with details, with specifics. He needs to come out and say کہ domestically ہم سارے اسٹیک ہولڈرس کو بلا رہے ہیں تاکہ they voluntarily slash expenditure for national interest. These will be all very politically challenging decisions that they need to make. It is unfortunate کہ a government like which has come out with popular support سے آئی ہے, اس کو اتنا جکڑ دیا جائے گا, اور جو چیز جو رہ جائے گی وہ پھر ہو سکتا ہے کہ فنڈ کی کنڈیشنز پوری کر دیں. But the best thing that they need to do right now is to come out with a plan how they will reduce ڈومیسٹک ایکسپینڈیچر فرسٹ. اور میرے خیال میں یہ پرائیورٹی ہونی چاہیے, اور اس کی اسپیسیفکس اب آنی چاہیے. جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ایچ ویک, ایچ منتھ the situation is becoming worse, so we cannot delay it for any length of time. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے. خدا حافظ.